दोस्तों, कतर में होने वाला वर्ल्ड कप दुनिया में सबसे महंगा वर्ल्ड कप होने जा रहा है। फीफा की हिस्ट्री में जितने भी वर्ल्ड कप हुए, अगर इन सब के खर्चे को एक साथ जमा किया जाए तो वो फिर भी कतर में होने वाले वर्ल्ड कप का मुकाबला नहीं कर सकते। The winner to organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar. सिर्फ 6 महीने के अंदर फीफा वर्ल्ड कप 2022 कतर में होने जा रहा है और ये मिडल ईस्ट में फुटबॉल का पहला वर्ल्ड कप होगा। और यही वजह है कि कतर इस वर्ल्ड कप को होस्ट करने के लिए दुनिया के सबसे बड़े और बेहतरीन स्टेडियम बना रहा है। कतर की टोटल पॉपुलेशन 30 लाख के करीब है और ये दुनिया का सबसे छोटा मुल्क है जो फीफा वर्ल्ड कप का इवेंट होस्ट कर रहा है। लिहाजा कतर की ये जिम्मेदारी होगी कि वो टूर्नामेंट को एहतियात से करवाएं। अगर आप टोटल कॉस्ट को ऐड करें, ना सिर्फ नए ग्राउंड बनाने की बल्कि पुराने ग्राउंड को रेनोवेट करने में जो खर्चा आएगा, इसके अलावा जो ग्राउंड के इर्द गिर्द इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा, अगर इस सब को जमा किया जाए तो ये दुनिया का सबसे महंगा टूर्नामेंट होने वाला है। कुछ रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि कतर ने इस काम पर 220 बिलियन डॉलर खर्च किए हैं, जो कि बहुत ज़्यादा रकम है। इसका अंदाज़ा आप इस तरह लगा सकते हैं, 2006 में जर्मनी में होने वाले वर्ल्ड कप पर सिर्फ 4.3 बिलियन डॉलर का खर्च आया था। लेकिन इस बात को याद रखना ज़रूरी है कि कतर में नए स्टेडियम की लागत सिर्फ 7 से 10 बिलियन डॉलर के दरमियान है। इंफ्रास्ट्रक्चर में होने वाले खर्चात का बड़ा हिस्सा मुतल्लिका लागत है, जो ब्रॉडर कतर 2030 के प्लान का हिस्सा है। तमाम स्टेडियम सेंट्रल दोहा के 21 किलोमीटर के दायरे में वाक़िया हैं। इन्हें मेट्रो और ट्राम सिस्टम से मुंसलिक किया जाएगा ताकि लोगों के लिए एक दिन में एक से ज़्यादा मैचेस देखना मुमकिन हो। कतर एक अरब कंट्री है, इसलिए वहाँ का टेम्परेचर भी ज़्यादा रहता है। कतर ने इस गर्मी को स्टेडियम के अंदर कम करने के लिए हर स्टेडियम में सोलर पावर कूलिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है, जिससे ग्राउंड में टेम्परेचर सिर्फ 27 डिग्री सेल्सियस रहेगा। सारे स्टेडियम्स को इको फ्रेंडली यानी माहौल दोस्त बनाया गया है। टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर ने मॉड्यूलर एलिमेंट के साथ स्टेडियम बनाने का वादा किया है, जिसे टूर्नामेंट के बाद दोबारा तरतीब दिया जाएगा। दोस्तों, मॉड्यूलर एलिमेंट वो होते हैं जो एक दफ़ा इस्तेमाल होने के बाद ज़ाया नहीं जाते बल्कि किसी दूसरी जगह भी इस्तेमाल हो सकते हैं। टूर्नामेंट ख़त्म होने के बाद सिर्फ एक स्टेडियम को इसकी मौजूदा हालत में छोड़ा जाएगा और एक स्टेडियम को तो बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया जाएगा। 6 बचे हुए स्टेडियम्स की आधी कुर्सियाँ अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ को भेजी जाएंगी ताकि इसके साथ वो अपना स्पोर्ट्स का इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत बनाएं। इस कदम के साथ डेवलपिंग कंट्रीज़ में ज़्यादा से ज़्यादा 22 स्टेडियम बनाए जाएंगे। अब चलते हैं कतर में बनने वाले 8 स्टेडियम और इनके मुनफरिद डिज़ाइन पर गहरी नज़र डालने। नंबर 1, लुसेल स्टेडियम। यह स्टेडियम ओपनिंग मैच और फाइनल के साथ साथ अहम मैचों को होस्ट करेगा। इस स्टेडियम को फोस्टर एंड पार्टनर्स ने डिज़ाइन किया था और इसमें 80,000 शौकीन के बैठने की गुंजाइश रखी गई है, जो कि कतर में बनने वाले तमाम स्टेडियम से ज़्यादा गुंजाइश है। इसका डिज़ाइन फैंटम लालटेन से मुतासर होकर लिया गया है, जिसकी खसूसियात रोशनी और साया यानी लाइट एंड शेडो है, जो कि अरब और इस्लामी ममालिक में फ़न और दस्तकारी के सुनहरे दौर की खसूसियत है। यह स्टेडियम अपनी दी गई मुकर्ररा मुद्दत के काफ़ी अरसे बाद मुकम्मल हुआ और ये दोहा सिटी सेंटर से 10 किलोमीटर के फासले पर वाक़िया है। इस स्टेडियम की ज़्यादातर सीट्स टूर्नामेंट के बाद गरीब ममालिक को अतिया कर दी जाएंगी। नंबर 2, अलबैत स्टेडियम। अलबैत स्टेडियम सबसे बड़े स्टेडियम में से एक है। इस स्टेडियम में सेमीफाइनल तक 9 मैचेस खेले जाएंगे और होस्ट कतर के दरमियान इफ्तिताही मैच में इफ्तिताही तकरीब का स्टेज भी यही स्टेडियम होगा। इस स्टेडियम में 60,000 शौकीन की बैठने की गुंजाइश होगी, जो कि दूसरी सबसे बड़ी तादाद है। इस स्टेडियम को अरब मेहमान नवाजी की नुमाइंदगी करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, जिसका ढांचा रवायती अरब खेमे जैसा नज़र आता है। कतर में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए गर्मी को दूर रखने के लिए इसकी छत को इस डिज़ाइन से बनाया गया है
کہ وہ گرمی زیادہ ہونے کی صورت میں اس چھت کو بند کیا جا سکے تاکہ اسٹیڈیم کے اندر کا ٹمپریچر برابر رہے۔ نمبر 3، الجنوب اسٹیڈیم۔ الجنوب اسٹیڈیم کا ڈیزائن ساحلی شہر میری ٹائم ہیریٹیج کی منظوری میں کشتیوں کی فروخت سے متاثر ہے۔ یہ بھی البیت اسٹیڈیم کے طرز پر بنایا گیا ہے۔ موسم گرما کی شدید گرمی سے بچنے کے لیے اس کے اوپر چھت لگائی گئی ہے جس کو مرضی کے مطابق کھول اور بند کیا جا سکتا ہے۔ اس طرز کے اسٹیڈیم اندرونی درجہ حرارت کو برقرار رکھنے میں مدد فراہم کرتے ہیں اور شائقین زیادہ ٹائم تک بغیر تنگ ہوئے میچ کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس اسٹیڈیم کا ڈیزائن عالمی شہرت یافتہ برطانوی اور عراقی آرکیٹیکٹ زاہا حدید نے تیار کیا تھا۔ الجنوب پہلا اسٹیڈیم تھا جو 2019 میں مکمل ہو چکا تھا اور اس میں 40,000 شائقین کے بیٹھنے کی گنجائش رکھی گئی ہے۔ نمبر 4، اسٹیڈیم 974۔ اسٹیڈیم 974 کو پہلی مرتبہ ورلڈ کپ کے لیے 974 شپنگ کنٹینرز اور دیگر ماڈولر اسٹیل ایلیمنٹ سے تیار کیا گیا ہے جو کہ قطر کی ایک بندرگاہ کے قریب ہے۔ اس اسٹیڈیم کو ایسے مٹیریل سے تیار کیا گیا ہے جو کہ ٹورنامنٹ ختم ہونے کے بعد ایزیلی ڈیمالش ہو سکے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ عام روایتی اسٹیڈیمز کے مقابلے میں کم ترقیاتی مٹیریل کی ضرورت پڑے گی اور اس کی لاگت یعنی کاسٹ بھی دوسرے اسٹیڈیم سے کم ہے۔ اسٹیڈیم 974 واحد واٹر فرنٹ وینیو ہے جس میں دوحہ اسکائی لائن کا شاندار نظارہ ہے۔ اس اسٹیڈیم کو فینوک اربن آرکیٹیکٹ نے ڈیزائن کیا ہے۔ نمبر 5، ایجوکیشن سٹی اسٹیڈیم۔ یہ اسٹیڈیم قطر فاؤنڈیشن کے اندر دوحہ کے مرکز سے بالکل باہر ہے جو دنیا بھر میں مشہور ہے۔ کوارٹر فائنل تک 6 میچوں کی میزبانی کرنے والا ایجوکیشن سٹی اسٹیڈیم ٹورنامنٹ کے بعد قومی خواتین کی ٹیم کے لیے مختص کر دیا جائے گا۔ یہ اسٹیڈیم صحرا میں ایک ہیرے کی شکل اختیار کرتا ہے کیونکہ اس کو دن اور رات میں چمکنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ یہ اسٹیڈیم آسمان پر سورج کی ڈائریکشن بدلنے پر اپنا رنگ تبدیل کرے گا جو کہ واقعی ایک پرکشش چیز نظر آئے گی۔ نمبر 6، احمد بن علی اسٹیڈیم۔ اس اسٹیڈیم کو شروع میں الریان کا نام دیا گیا تھا لیکن بعد میں اس اسٹیڈیم کو احمد بن علی اسٹیڈیم کا نام دیا گیا ہے۔ یہ اسٹیڈیم کوارٹر فائنل تک 7 میچز کی نمائندگی کرے گا۔ اس کا ڈیزائن اس طرح بنایا گیا ہے جس سے یہ قطری ثقافت کی عکاسی کرتا ہے، قطر کی جنگلی حیات سے لے کر درختوں کی تاریخ تک۔ یہ اسٹیڈیم ریگستان کے قریب ہے لہٰذا مہمان نوازی کے علاقے اور گراؤنڈ کے باہر تجارتی سامان کے سٹالز کو ریت کے ٹھیلوں کی شکل دی جائے گی۔ نمبر 7، التمامہ اسٹیڈیم۔ یہ اسٹیڈیم گرافیہ کی روایتی بنی ہوئی ٹوپی سے متاثر ہے جسے پورے عرب خطے کے باشندے بڑے شوق سے پہنتے ہیں اور اس کو اسٹیڈیم کی تصویر میں بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ پہلا ورلڈ کپ اسٹیڈیم ہے جسے قطری آرکیٹیکٹ ابراہیم نے 40,000 شائقین کی گنجائش کے ساتھ ڈیزائن کیا ہے۔ یہ اسٹیڈیم ٹورنامنٹ کے دوران 8 میچز کو ہوسٹ کرے گا۔ ٹورنامنٹ کے بعد اس اسٹیڈیم کی کرسیاں بھی ترقی پذیر ممالک کو ڈونیٹ کی جائیں گی اور کچھ 20,000 کے قریب کرسیاں فٹ بال اور دیگر کھیلوں کے مقابلے کے لیے استعمال کی جائیں گی۔ خلیفہ انٹرنیشنل اسٹیڈیم۔ 2022 فیفا ورلڈ کپ قطر میں استعمال ہونے والا یہ اسٹیڈیم واحد ایسا اسٹیڈیم ہے جو 1976 میں ہی تیار کر لیا گیا تھا۔ مئی 2019 میں 40,000 تماشائیوں کے سامنے امیر کپ فائنل کی میزبانی بھی کی تھی۔ اس وقت یہ قطر کا نیشنل اسٹیڈیم ہے۔ 2005 میں اس اسٹیڈیم کی اپ گریڈیشن پر کام کیا گیا تاکہ 2006 میں منعقد ہونے والی ایشیائی گیموں کی میزبانی کر سکے۔ دوستو، کسی دوسرے بڑے میگا پروجیکٹ کی طرح یہ اسٹیڈیمز پروجیکٹ بھی تنقید اور تنازعات کی زد میں رہے ہیں۔ قطر میں ہونے والے ورلڈ کپ نہ صرف اس کی ہونے والی زیادہ لاگت بلکہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے باعث بین الاقوامی سطح پر تنقید کی زد میں آیا ہے کیونکہ اتنے بڑے پروجیکٹ پر کام کرنے کے لیے ہزاروں مزدوروں کی ضرورت ہوتی ہے اور قطر کی گرمی میں دن رات کام کرنے سے بہت سارے ورکرز کو اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑا۔ ان الزامات کی وجہ سے بہت سارے ملکوں میں بحث جاری ہے کہ ورلڈ کپ دیکھا جائے یا نہ دیکھا جائے۔ حال ہی میں فرانس کے بڑے شہروں نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور ان اسٹیڈیمز کے ماحولیاتی اثرات کی وجہ سے کھیلوں اور عوام کو بڑی سکرینز پر نشر کرنے کے خلاف فیصلہ کیا ہے۔
टूर्नामेंट में अभी कुछ दिन बाकी हैं और कतर इन गेम्स की मेज़बानी करने के लिए पूरी तरह तैयार है। इस बात का इम्कान बहुत कम है कि कतर में टूर्नामेंट के इनेकाद का फैसला वापस किया जाए। इन स्टेडियम्स के मंसूबों के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली एक और वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।